अस्सलाम वालेकुम जी मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स का क्या हाल चाल है। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। तो जी 2-3 दिन के बाद वीडियो डाल रही हूँ। उसकी रीज़न ये है कि थोड़ी सी बिज़ी थी तो चलें जी शुरू करते हैं अपने वीडियो को। तो जनाब ये आप लोग जैसे देख रहे हैं कि अभी मैं रोड पे थी और सिग्नल हमारा था रेड, हो चुका है ग्रीन। तो चलें, मैं एक जगह खाना खाने जा रही थी, नई जगह किसी ने बताई थी फूड स्ट्रीट के नाम से। तो जनाब हम वहाँ मिसिसागा में पहुँच गए फूड स्ट्रीट पे। तो पहले तो मैंने शुरू की यहाँ से ना, काफ़ी सारी शॉप्स हैं यहाँ पे, खाने पीने का बहुत सिस्टम है, छोटे छोटे रेस्टोरेंट्स वगैरह हैं। ये गाड़ी में बैठ के मैंने वीडियो बनाई है सारी। तो यहाँ आप देख लें कि शवारमा हो गया, पिज़्ज़ा, कढ़ाई, बर्गर, हर किसी की ना सेपरेट सेपरेट शॉप्स हैं। तो अफ़गान खाना भी था लेकिन मेरा मूड नहीं था अफ़गान खाना खाने का। तो लेकिन इंशाल्लाह जब हम नेक्स्ट टाइम गए तो हम अफ़गान खाना भी ट्राई करेंगे। और हम दरअसल गए थे फूड स्ट्रीट में। तो वहाँ फूड स्ट्रीट में ये है कि गोलगप्पे, पापड़ी चाट और इस तरह की जो पाकिस्तानी टच की चीज़ें हैं काफ़ी हैं। लेकिन हम वहाँ पहले बहुत ज़्यादा हम वॉक कर चुके थे और बड़ी सख्त भूख लग गई थी हमें। तो जनाब पहले तो हमने वॉक अराउंड किया कि अगर हमें और भी कोई अच्छी चीज़ मिलती है ना तो हम वो भी ट्राई करेंगे। तो लेकिन फिर बच्चे थे साथ, तो बच्चों ने कहा कि हमें थोड़ा सा कबाब और कढ़ाई वगैरह खाने का दिल है। तो हमने सोचा कि चलो ये बनंजा सतरंगी की आप देख लें, यहाँ शॉप है मिसिसागा में ओपन की है, अच्छे कपड़े थे यहाँ पर। तो जनाब हमने सोचा कि पहले हम बच्चों को थोड़ी सी दिखा लें क्योंकि हम पहली दफ़ा आए थे यहाँ पर ना। तो बहुत अच्छी मुझे लगी। छोटा सा एक आप कह लें कि प्लाज़ा बनाया है, उसके अंदर इन्होंने काफ़ी सारी जो है ना वो वैरायटीज़ रखी हैं पिज़्ज़े की। फिर काफ़ी वैरायटीज़ हैं, प्लेटर थे, अफ़गानी, हर तरह का फ्लेवर था। तो जनाब हमने पहले काफ़ी वॉक अराउंड की। तो हम पैदल भी निकल के चले और पैदल बड़ी ठंड लग रही थी। फिर हम गाड़ी में बैठ गए दोबारा से। तो यहाँ बिरयानी भी थी, बिरयानी बॉस, और स्पेशल बिरयानी की एक और शॉप भी थी। लेकिन हम गए थे खाना खाने के लिए कराची किचन में, नहीं कराची कढ़ाई। तो वहाँ हम गए थे। खाना जो था उसकी मैं आपको बताऊँ, जो रेटिंग थी वो ज़्यादा अच्छी नहीं लगी मुझे। तो मतलब मैं ज़्यादा उसको 10 आउट ऑफ 10 नहीं दूंगी। तो कुछ हमें खाना जो है ना वो थोड़ा लेट भी मिला था, काफ़ी उन्होंने हमें वेट कराया था। और ये यारों का अड्डा है, यहाँ पर भी आपको छोटी छोटी चीज़ें लाइक एपिटाइजर्स वगैरह मिलते हैं। तो जी हम आ गए हैं राहत बेकरी पे। राहत बेकरी पे मेरा चक्कर नहीं लगा, इंशाल्लाह इसकी एक मैं स्पेशल वीडियो बनाऊंगी जब मैं गई। अच्छा जी, तो हम खाने पे आ जाएं। खाने का मैं बता रही थी, खाना जो है मुझे इतना अच्छा नहीं लगा क्योंकि उन्होंने हमें बहुत ज़्यादा वेट करवाया था खाने के लिए। हम काफ़ी देर से बैठे रहे वहाँ पर, काफ़ी देर। और हमने रोटी का ऑर्डर दिया था तो उन्होंने हमें नान दिए। फिर हमने दोबारा रोटी का ऑर्डर दिया तो हमारी कढ़ाई जो थी वो ठंडी हो गई थी कढ़ाई। तो वो हमें काफ़ी 10-15 मिनट के बाद रोटी मिली थी। तो मतलब इसलिए उनकी सर्विस बहुत ज़्यादा कम थी और सर्विस क्वालिटी गुड नहीं थी। और सिटिंग जो थी ना वो भी बहुत थोड़ी थी। लोग बहुत ज़्यादा वेट कर रहे थे कि कोई उठे और हम बैठे। बहुत कम जगह पे इनकी सिटिंग थी। और खाने का टेस्ट भी आप ये कह लें कि बस ठीक था। 10 आउट ऑफ मैं इनको 4 दूँगी। तो जनाब फिर हमने बैठकर खाना खा लिया क्योंकि हमें भूख बहुत लगी थी। तो हमने सोचा कि हम फूड स्ट्रीट से जाके ना, फूड स्ट्रीट है शॉप का नाम है, तो फूड स्ट्रीट से हमने कहा जाकर हम चाय पियेंगे। उनकी चाय बहुत ज़्यादा फेमस है। तो वैसे तो वहाँ पे पापड़ी चाट वगैरह भी अवेलेबल थी, पर हमने खाना अपना पेट भर के खाया था। लेकिन इंशाल्लाह जब हम अगली दफ़ा जाएंगे तो हम वहाँ से पापड़ी चाट भी खाएंगे, गोलगप्पे भी खाएंगे और छोटी छोटी सारी चीज़ें खाएंगे। फालूदा भी उनका अच्छा होता है। तो मैंने कड़क चाय ली थी, कड़क चाय इनकी बड़ी ज़बरदस्त थी। उसको मैं 10 आउट ऑफ 10 दूँगी क्योंकि मुझे चाय जल्दी पसंद नहीं आती, लेकिन अच्छी थी। तो जनाब ये है फूड स्ट्रीट, जिसके ऊपर 3 लिखा हुआ है। तो इसमें है काफ़ी सारी वैरायटी, लेकिन इसमें प्रॉपर आपको डिनर या आप कह लें ना हैवी कढ़ाइयाँ वगैरह ये नहीं मिलेंगी। बस आपको गोलगप्पे वगैरह और इस तरह की चीज़ें मिलेंगी। तो यहाँ हम पहले हम गए थे अंदर
ہم نے کہا چلو پہلے چکر لگا لیتے ہیں اس کے اندر. تو جب ہم اندر گئے ہیں تو بھائی وہاں کوئی رش تھا, بہت زیادہ رش تھا اس کے اندر, اور کھڑے ہونے کی جگہ نہیں تھی, لوگ ایک دوسرے کے اوپر بج رہے تھے, اور بیٹھنے کی تو آپ چھوڑ دینا, آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا. اور ہمیں بھوک لگی تھی, بچے کہہ رہے تھے ہم نے ویٹ نہیں کرنا. تو یہ دیکھیں انہوں نے یہاں پر ایک سائڈ پہ جو ہے نا کافی ساری پکچرز وغیرہ لگائی ہوئی ہیں, تو مطلب پاکستانی آپ کو فیلنگ آتی ہے اندر جا کے نا. تو انہوں نے سائڈوں پہ جو والز ہیں اس کے اوپر بھی کافی پاکستانی چیزیں بنائی ہیں, جو چیز اندر ملتی ہے. تو یہ دیکھ لیں کیسے لائن اپ ہے ہر کوئی, اور اتنا رش تھا اندر, بہت زیادہ رش تھا اندر. تو ان کی بھی سٹنگ ایریا کو اتنا زیادہ کھلا نہیں ہے, چھوٹا ہے, ان کو ذرا کھلا کرنا چاہیے کیونکہ اگر رش ہے تو پھر سٹنگ ایریا زیادہ ہونا چاہیے. تو جی ہم یہاں سے جلدی جلدی نکل آئے تھے باہر, اور جا کے ہم نے کھانا جو ہے وہ آرڈر کیا. کھانا آ گیا تھا, یہ کھانا تھا, اور کھانا جو تھا نا وہ یہ دیکھیں اب یہ چیزیں آ گئی ہیں, اور اس کے بعد روٹی 15 منٹ کے بعد آ رہی ہے. تو آپ سوچیں کہ مطلب کتنا لیٹ ہو جاتا ہے نا. پھر تھوڑی سی سروس ان کو فاسٹ کرنی چاہیے اور ساری چیزیں. تو بہرحال الحمدللہ ہم نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا تھا کیونکہ ہمیں بڑی بھوک تھی. کھانا کھاتے ہوئے پھر بچے جو تھے وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے کچھ میٹھا کھانا ہے, تو ہم نے کہا چلو میٹھا ہم وہاں جا کے لے لیں گے, فی الحال کھانا تو کھائیں. تو روٹی یہ تھی, روٹی بہت مزے کی تھی, تندوری روٹی, اور بڑا مزہ آیا تھا تندوری روٹی کھانے میں. تو یہ جو پیاز ہے نا, یہ کباب کے نیچے ہوتا ہے پیاز, یہ مجھے بڑا پیارا لگتا ہے, بڑا مزے کا لگتا ہے. ہم نے کیا تھا کباب تھے, کڑاہی تھی ہماری, پشاوری کڑاہی تھی. ہم نے اسپائسی بنانے کو بولا تھا بٹ انہوں نے اسپائسی نہیں بنا کے دی, لیکن کوئی بات نہیں. تو ہم نے پھر بھی کھا لی تھی کیونکہ آپ کو پتہ بھوکا انسان تو مرچ کے ساتھ بھی کھانا کھا لے نا تو اس کو بھی بہت اچھا لگتا ہے. ان کی یہ والی جو چٹنی تھی نا گرین والی, وہ بہت اچھی تھی, دہی والی چٹنی اچھی نہیں تھی. تو جناب یہ تھی ہماری ڈنر کی سٹوری جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. تو اس لیے اگر اس میں کوئی بھی ایسی بات ہے جو نیگیٹیو ہے تو نیگیٹیو نہیں ہے, جو ہمارا ایکسپیرینس تھا میں نے وہ شیئر کیا. دوبارہ ہم آ گئے چائے لینے کے لیے جناب. تو چائے لینے کے لیے آئے ہیں تو رش تھوڑا سا کم تھا, تو پھر ہمیں فٹافٹ چائے مل گئی تھی. دیکھیں انہوں نے بڑا خوبصورت سی پینٹنگ کی ہوئی ہے, اور یہ دیکھیں غم نہ کر سونیاں, پیسے مک گئے نے شوق نہیں مکے یعنی کہ پیسے ختم ہو گئے, شوق نہیں ختم ہوئے انسان کے. تندوری چائے جو میں نے لی تھی نا وہ تھی تندوری کڑک چائے, اور بہت مزیدار تھی, اور انہوں نے بڑے سٹائل سے دی تھی مٹی کے پیالوں میں. تو جناب ہم نے وہ انجوائے کی. یہ دیکھیں یہ تھی وہ تندوری چائے, اور بڑی مزے کی تھی, میں نے تو آدھی پی لی تھی ملتے ساتھ ہی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیا کریں, سبسکرائب کر دیا کریں, اور کمنٹ میں آ کے پیارے سونے ضرور بتایا کریں کہ کیسی لگی آپ کو میری ویڈیوز. تو یہ سونے میں نے اپنے سارے ویورز کو کہا ہے, میرے سارے بہن بھائی جو مجھے دیکھتے ہیں. پھر آپ کو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ اپنے ایکسپیرینس بتاؤں گی, کوئی ریسیپی بتاؤں گی. پھر ملیں گے ایک نئے ولاگ کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. رب رکھا.